अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मौला अली कहना चाहिए या हज़रत अली कहना चाहिए। मौला अली कहें तो उसका क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है, हज़रत अली कहें तो उसकी क्या दलील है। और फिर ये हालिया दिनों में, पिछले दिनों में मौलाना तारक जमील साहब ने एक गुफ्तगू की, बहुत से लोगों को मालूम है, हर जुबान ज़द आम है, आम खास हर बंदे को ये पता है कि मौलाना तारक जमील साहब ने ये जुमला कहा कि हमें मौला अली कहना चाहिए, हज़रत अली नहीं कहना चाहिए। और फिर इस पर इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली साहब ने अपनी मंतक पेश की, हाफिज़ अबू यहया नूरपुरी साहब ने अपनी मंतक पेश की, अहले तशय्युअ स्कूल ऑफ थॉट्स के लोगों ने अपनी मंतक पेश की। यानी हर स्कूल ऑफ थॉट, चाहे वो अहले सुन्नत का है, अहले हदीस का है, अहले तशय्युअ का है, या फिर ये इंजीनियर साहब है, इन सब ने अपनी अपनी आरा पेश की हैं। आज हम देखते हैं कि असल हकीकत है क्या। पहली बात तो ये है कि मौला अली कहना चाहिए या हज़रत अली कहना चाहिए। इस बारे में सुन्ने तिरमिज़ी में, जामे तिरमिज़ी में एक रवायत है, ये रवायत नंबर है हदीस नंबर 3713। यानी ये जो रवायत है ये हज़रत इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपने जामे तिरमिज़ी में बयान फरमाई है। और इसमें आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कौल ये नकल किया है, यानी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम काला मन कुन्तु मौलाहु फ़अलियुन मौलाहु। और यहाँ पर आपने लिखा है हाज़ा हदीसुन हसनुन गरीबुन, ये हदीस हसन है, गरीब है। अब इस जो रवायत को अल्लामा अलबानी ने नीचे सही लिखा हुआ है कि ये रवायत जो है ये सहीउल इसनाद है। यहाँ पर हम देखते हैं कि मौलाना तारक जमील साहब ने जो कहा कि ये रवायत जो है, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मन कुन्तु मौलाहु फ़अलियुन मौला, वहां पर लफ्ज़ मौला आया है, लिहाजा मौला कहना चाहिए, हजरत नहीं कहना चाहिए। इंजीनियर साहब का मौक़िफ़ जो है वो इससे मिलता जुलता है। लेकिन हाफिज़ अबू यहया नूरपुरी साहब जो हैं वो कहते हैं कि यहाँ जो मौला का लफ्ज़ बोला गया है ये हजरत बोलना चाहिए, मौला नहीं बोलना चाहिए, जनाब बोलना चाहिए, मौला नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि उन्होंने अपनी वीडियो में ये कंसेप्ट दिया है कि मौला का लफ्ज़ तो और भी कई सहाबा किराम को बोला गया है, तो लिहाजा आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मौला अली नहीं कहना चाहिए, हज़रत अली कहना चाहिए। हज़रत अली ना कहने वालों पर उन्होंने ये बड़ी तनकीद की है। और फिर अहले तशय्युअ स्कूल ऑफ थॉट जो हैं वो इस हदीस का एक अलग पेश करते हैं राय। वो कहते हैं कि इस हदीस से मुराद ये है कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस के आका व मौला हैं, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस के हाकिम हैं, उसके हज़रत अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी हाकिम और सरदार हैं। लिहाजा आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वफ़ात के बाद जो पहले खलीफा हैं वो हज़रत अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपका ज़्यादा हक था। लेकिन हमने देखना है, हमने ना अहले तशय्युअ स्कूल ऑफ थॉट्स के लोगों को देखना है, ना हमने अहले सुन्नत व जमात के स्कूल ऑफ थॉट्स के लोगों को देखना है, ना हमने इंजीनियर साहब के फ़िरके को देखना है, ना अहले हदीस स्कूल ऑफ थॉट्स के फ़िरके को देखना है। हमने देखना है किताब व सुन्नत को। हम देखेंगे कि सो सल्फ सालिहीन का मनहज रहा है, जो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अहादीस मुबारका हैं, उनमें क्या चीज़ बयान की है। पहली बात, इमाम तिरमिज़ी की जो रवायत है कि मन कुन्तु मौलाहु फ़अलियुन मौला, ये रवायत तो बहरहाल मौजूद है। अल्लामा अलबानी, ये जो अहले हदीस स्कूल ऑफ थॉट्स जिसको अपना बड़ा पेशवा मानते हैं, उन्होंने भी इस हदीस को सहीउल इसनाद करार दिया है। लिहाजा इस बात में तो कोई शक शुबा की गुंजाइश ही नहीं कि ये हदीस सहीउल इसनाद रूए ज़मीन पर लोगों में सुनी सुनाई जाती है और ये वाक़यातन आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस मुबारका है। अब बात रही कि इन लफ्ज़ जो मौला लगाया गया है ये क्यों लगाया गया है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में क्यों नहीं आया कि वो मौला हैं। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में क्यों नहीं आया मौला। हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में क्यों नहीं आया। इसके बारे में हम तहकीक पेश करते हैं कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में ये क्यों आया, बाकी जो तीन खुलाफात थे उनके बारे में ये क्यों नहीं आया। तो इमाम इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह, ये बुखारी शरीफ की हदीस है, यह हदीस नंबर है 4350।
یہاں پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک صحیح الاسناد حدیث میں آپ کو بیان کرنے جا رہا ہوں. یہاں پر ہے ان عبد اللہ بن بریدہ عن ابیہ رضی اللہ عنہ قال بعث النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم علیا الی خالد لیقبض الخموس وکنت ابغض علیا وقد اغتسل فقلت لخالد الا ترى الى هذا فلما قدمنا على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ذكرت ذلك له فقال يا بريدة أتبغض عليا فقلت نعم قال لا تبغضه فإن له في الخمس أكثر من ذلك. یہ حدیث جو ہے اس کا میں ابھی ٹرانسلیٹ کرنے جا رہا ہوں. یہ حدیث آپ دھیان سے سننی ہے, اس کو آپ سنیں گے تو آپ کے شکوک و شبہات دور ہوں گے. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی یہ حدیث ہے, نمبر میں نے آپ کو بتا دیا 4350, اور اس حدیث میں ایک واقعہ کا ذکر ہے. وہ واقعہ یہ ہے کہ حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ جو کہیں جہاد میں مشغول تھے ان کی طرف بھیجا کہ لیقبض الخمس, تاکہ وہ خمس 5واں مال جو ہے غنیمت کا وہ لے کر آئیں. اور حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ایک صحابی ہوئے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اس دن جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مال خمس لینے آئے, میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھیوں میں شریک تھا. وَكُنْتُ أُبْغِضُ عَلِيًّا, میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑا بغض رکھتا تھا. وَقَدْ اغْتَسَلَ, جب حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ امام ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے مختلف احادیث کو اکٹھا کر کے ان کو اکٹھا بیان کیا ہے, اور وہاں پر آپ نے مکمل قصہ بیان کیا ہے کہ حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خمس لے آئے, یا پھر کچھ روایات میں ہے کہ خمس تقسیم کر آئے, تو پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے حصے کے لیے بھی ایک کنیز رکھی. تو وہ جب اپنے حصے کے لیے کنیز رکھی تو وہ ایک صحابی حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ فرماتے ہیں کہ جب میں نے صبح دیکھا حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے غسل کیا ہے, تو میں نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ کہا کہ الا تری الی ھذا, کیا آپ ان کو دیکھ نہیں رہے, یعنی انہوں نے اپنے لیے کنیز رکھ لی ہے. تو فلما قدمنا علی النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, تو آپ کہتے ہیں کہ جب ہم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارگاہ میں حاضر ہوئے, ذکرت ذلک لہ, میں نے نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ التحیۃ والتسلیم کو یہ عرض کی, سارا واقعہ بیان فرمایا کہ آپ نے حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا فاتح خیبر آپ نے بھیجا تھا ان کو کہ آپ مال خمس جو ہے وہ یا تو تقسیم کر دیں یا پھر وہ واپس لے آئیں. لیکن انہوں نے کیا کیا, انہوں نے ان مال میں سے خمس میں سے ایک کنیز بھی اپنے لیے رکھی ہے. تو اس پر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جاننا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ فرمان بڑا غور طلب ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یا بریدہ, تو اے بریدہ, اتبغض علیٰ, کیا تو علی سے بغض رکھتا ہے؟ فقلت نعم, تو میں نے, وہ حضرت بریدہ جو ہے وہ کہتے ہیں ہاں, کیونکہ میں بغض رکھتا تھا, میں نے سچ بول دیا, میں نے کہا جی ہاں میں بغض رکھتا ہوں. قالا, تو نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ التحیۃ والتسلیم آپ فرماتے ہیں لا تبغضہ فإن له في الخمس اکثر من ذلك. جاننا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو علی سے بغض نہ رکھ, کبھی بھی بغض نہ رکھ. فإن له في الخمس اکثر من ذلك, خمس میں علی کے حصے میں اس سے بھی زیادہ آتا تھا. ایک کنیز تو دور کی بات, علی نے تو ابھی کچھ لیا ہی نہیں ہے, ایک کنیز سے زیادہ علی کے حصے میں آتا تھا. تو یہ بیک گراؤنڈ ہے اس حدیث کا, جس میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے بعد فرمایا, امام ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اسی حدیث کو نقل کرنے کے بعد یہ فرمایا کہ پھر حضرت نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ التحیۃ والتسلیم آپ نے یہ ارشاد فرمایا من کنت مولاہ فعلی مولاہ, کہ جس کا میں مولا ہوں اس کا علی بھی مولا ہے. یعنی جس کا میں مالک ہوں, جس کو میں نے بھیجا ہوا ہے, جس کی میں سرداری کر رہا ہوں, اس کا اس وقت علی بھی سرداری کر رہے ہیں. اب یہاں پر دیکھیں کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں بھیجا گیا تھا, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں بھیجا گیا تھا, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں بھیجا گیا تھا. یہ اہل تشیع اسکول آف تھاٹس کہتے ہیں کہ دیکھیں یہاں سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امامت دوسرے لوگوں پر ثابت ہو رہی ہے. ایسا بالکل نہیں ہے.
क्योंकि अगर ऐसी चीजें देखी जाएं तो फिर तो हजरत अबू बकर रदी अल्लाह ताला अन्हु को, जो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब करीबुल वसाल थे तो उस वक्त हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने इमामत कराई है, और इमामत उस वक्त नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम बजाते खुद करते थे। तो इसका मतलब तो ये हुआ कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु वो तमाम मुसलमानों के इमाम करार पाए, क्योंकि उस वक्त मौला अली भी थे, उस वक्त उमर फारूक भी थे, उस वक्त उस्मान गनी भी थे, उस वक्त मौला अली भी थे। उस वक्त सब को इकट्ठा करने के बाद बावजूद इन तमाम के, लेकिन हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु को इमामत का कहा गया। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब साफ है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बाद पहले जो खलीफा हैं वो हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु हैं, इसमें कोई शक नहीं है। हाँ, इसमें क्यों कहा गया है? इसमें इसलिए कहा गया है क्योंकि इसमें सारे लोगों को तो नहीं भेजना मकसूद था। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु को नहीं भेजा, ये काम था आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम किसी को भी कोई काम सुपुर्द कर देते थे। हजरत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु को कई काम आपने सुपुर्द किए जो मौला अली को नहीं किए। इस वक्त आपने हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु को माल खुम्स तकसीम करने के लिए, या एक बार रिवायत में आता है कि वसूल करने के लिए भेजा। तो उसके बाद आपने फरमाया कि क्योंकि कुछ लोग जो हैं जैसे हजरत बुरैदा रदी अल्लाह ताला अन्हु, उनके दिल में ये था कि ये जो हजरत अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा है ये हक नहीं कर रहे। तो उस वक्त आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि मन कुन्तु मौलाहु फाली मौला, जिसका मैं मौला हूं उसका अली भी मौला है, लिहाजा अली से बोगज ना रखना, अली से मोहब्बत करना। अब यहां पर कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनको जरा शक शुबा यहां पर पड़ गया कि कई सहाबा किराम जो है वो हजरत मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हु से बोगस भी रखते थे। देखें, पहली जो चीज होती है अवाइल, जैसे कई लोग हैं सहाबा किराम जो वो पहले वो कुफर के हाल में थे तो वो इस्लाम लेकर आए हैं। हमने उनकी कुफर की हालत को नहीं देखना, हमने देखना है कि बाद इस्लाम उन्होंने कैसे काम किए। ऐसे ही जब हजरत बुरैदा रदी अल्लाह ताला अन्हु को जब नबी करीम रऊफुर रहीम अलैहि तहियत व तस्लीम ने यह फरमा दिया कि मन कुंत मौलाहु फाली जो मौलाहु, तो फिर हजरत बुरैदा रदी अल्लाह ताला अन्हु आप क्या फरमाते हैं? ये फतहुल बारी इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह आप फरमाते हैं कि जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये फरमा दिया फमा काना अहदुम मिनन नासी अहब्बा इलैया मिन अलीयिन, तो हजरत बुरैदा रदी अल्लाह ताला अन्हु वो भी सहाबी थे, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के शागिर्द थे, आप भी मानने वालों में से थे। आपने फिर कहा कि जब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हजरत अली की ये शान बयान फरमाई ना, तो फिर लोगों में से सबसे ज्यादा महबूब मुझे हजरत अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु हो गए, और वो ता वसाल मुझे महबूब रहे। तो हजरत अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु आप बड़े लोगों के महबूब थे। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु आपसे मोहब्बत करते थे, हजरत अली आपसे मोहब्बत करते थे, हजरत उमर आपसे मोहब्बत करते थे, मौला अली हजरत उमर से मोहब्बत करते थे। बहरहाल यहाँ पर अहले हदीस स्कूल ऑफ थॉट्स ने एक और मंतक पेश की है। हाफिज यहया नूरपुरी साहब ने अपने यूट्यूब चैनल पर यह चीज बयान की है। आप कहते हैं कि जो इमाम जज़री हैं उन्होंने अन-नहाया में लफ्ज़ मौला के मुख्तलिफ मानी बयान किए हैं। उन्होंने लफ्ज़ मानी मौला के मुख्तलिफ मानी बयान किए, वो हम भी आपको बयान कर देते हैं, अभी बयान कर देते हैं। आप फरमाते हैं कि वाह हुआ इस्मुन यक़अउ अला जमाअतिन कसीरतिन, कि लफ्ज़ मौला एक ऐसा इसम है जो बहुत ज्यादा अल्फाज पर बोला गया है, बहुत ज्यादा जमात पर बोला गया। उसमें कौन कौन से लफ्ज हैं? फ़हुवा रब, लफ्ज़ रब पर भी मौला बोला जाता है। जैसे हम कहते हैं कि मौला, अल्लाह तबारक व तआला को हम मौला कहते हैं, तो वो अल्लाह तबारक व तआला पर भी लफ्ज़ मौला का इतलाक किया जाता है। वल मालिक, मालिक पर भी बोला जाता है। अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम, यहाँ पर मालिक का तर्जमा भी किया जाता है। अल्लामा गुलाम रसूल सईदी साहब ने मालिक का तर्जमा किया है, तो यहाँ पर लफ्ज़ मौला मालिक के माना में इस्तेमाल हुआ। अस्सय्यद, सरदार के माना में भी लफ्ज़ मौला इस्तेमाल हुआ है। वल मुनइम, इनाम करने वाला। अल मोतिक व नासिर। अच्छा, यहाँ पर एक लफ्ज जो है जो जज़री साहब की वो बात कर रहे हैं नहाया में कि वो बहुत बड़े इमाम हैं, ठीक है, मानते हैं हम। उन्होंने तो एक इसका माना जो है वो अन्नासिर भी बताया है कि मदद करने वाला। तो अहले हदीस स्कूल ऑफ थॉट्स और इंजीनियर साहब, आपका तो मौक़िफ़ ये है कि जो गैर खुदा से मदद तलब करना है वो तो जायज़ ही नहीं है। यहाँ पर तो वो जायज़ बता रहे हैं, वो तो ये कह रहे हैं कि मौला का एक तर्जमा अन्नासिर भी है। फिर फरिश्तों के लिए भी नुसरत का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है।
پھر نماز کے لیے بھی مدد کا لفظ استعمال ہوا ہے قرآن کریم میں. تو یہ انہوں نے تھوڑی ڈنڈی ماری ہے. بہرحال یہ ہمارا ٹاپک نہیں ہے, اس پر پھر کبھی بات ہوگی. المحب ایک اس کا مطلب یہ ہے محبت کرنے والا. التابع, الجار, ابن الام, الحلیف, العقید, السہر, العبد, الموتق, المنعم علیہ. وَأَكْثَرُهَا جَاءَ فِي الْحَدِيثِ فَيُضَافُ كُلُّ وَاحِدٍ إِلَىٰ مَا يَقْتَضِيهِ الْحَدِيثُ الْوَارِدُ فِيهِ. کہتے ہیں کہ یہ حدیث میں مختلف جگہوں پر یہ لفظ مولا آیا ہے اور جس جس چیز کا حدیث تقاضا کرتی گئی ہے اس معنی میں ہم اس کو لیتے گئے ہیں. بالکل ٹھیک ہے جی. وَكُلُّ مَنْ وَلِيَ أَمْرًا أَوْ قَامَ بِهِ فَهُوَ مَوْلَاهُ وَوَلِيُّهُ وَقَدْ تَخْتَلِفُ مَصَادِرُ هَٰذِهِ الْأَسْمَاءِ. یہاں پر حافظ ابو یحییٰ نورپوری صاحب نے یہ بیان کیا ہے, لیکن ڈنڈی کیا ماری ہے وہ اب آپ کو بیان کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ اسماء ان کے مختلف مصادر ہیں. فالولایت بالفتح, فتح کے ساتھ جو ولایت ہے یہ نصب میں بولا جاتا ہے, نصرت میں بولا جاتا ہے, موتق یعنی مدد میں بھی بولا جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا جو عقیدہ ہے وہ بالکل ٹھیک ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی مدد فرما سکتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اجازت سے, بغیر اجازت کے نہیں. اور مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی مدد فرما سکتے ہیں بِإِذْنِ اللہ, اللہ تعالیٰ کی اجازت سے, بغیر اجازت کے نہیں. لیکن یہ جو لوگ کہتے ہیں یہ آپ کو بہتر پتہ ہے. پھر الولایت بالکسری, ولایت ہاں کسر واؤ کے کسرے کے ساتھ. فی الامارتی, امارتی والولاء, یہ امارت میں بولا جاتا ہے امیر ہونے پر. والولاء فی الموتقی والموالات من والا وال القوم. یہ تو حافظ ابو یحییٰ نورپوری صاحب نے یہ ترجمہ بیان کیا ہے اور کہا ہے, پھر یہ بھی بیان کیا ہے کہ یہ اس سے الولاء فی الموتق والموالات من وال القوم, اور اسی سے حدیث ہے من کنت مولاہ فعلی مولا, کہ جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے. اور کہا ہے کہ یہاں تک بیان کیا ہے, لیکن حافظ ابو یحییٰ نورپوری صاحب نے یہ نہیں بیان کیا یحمل علی اکثر الاسماء المذکورہ, کہ لفظ مولا جو ہے جو اوپر ہم نے مذکور الفاظ ذکر کیے ہیں ان میں سے کئی اسماء پر بولا جاتا ہے. تو ان میں تو ناصر بھی ہے, ان میں تو مالک بھی ہے, ان میں سید بھی ہے. ہاں جون جون سے لفظ ایسے ہیں جن پر یہ کرینہ پایا جائے کہ ان پر لفظ مولا یہاں پر مراد نہیں, جیسے رب. اب یہاں پر رب مراد نہیں ہو سکتا کیونکہ نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ تحیۃ و تسلیم نے کبھی بھی رب ہونے کا دعویٰ نہیں کیا. لفظ مولا سے یہ پھر مراد یہاں پر نہیں ہوگا. مالک مراد ہے تو مالک مراد ہوگا, سید مراد ہے تو سید مراد ہوگا, منی مراد ہے تو منی مراد ہوگا, موتق مراد ہے تو موتق مراد ہوگا, ناصر مراد ہے تو ناصر مراد ہوگا, محب مراد ہے تو محب مراد ہوگا. لیکن یہاں سے اب ایک چیز اور میں بیان کرتے جا رہا ہوں کہ اہل تشیع اسکول آف تھاٹ یہ کہتے ہیں کہ اگر یہاں پر مالک مراد ہے, سردار مراد ہے, تو پھر مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ باقی تمام مومنین کی پھر سردار ہوئے. تو اس بارے میں علامہ مبارک پوری نے یہ بیان کر دیا, اس کو بھی کھول کر بیان کر دیا. آپ فرماتے ہیں کہ وفی شرح المصابیح للقاضی قالت الشیعۃ هو المتصرف, کہ اس حدیث میں بعد اہل تشیع اسکول آف تھاٹ نے یہ اپنا موقف پکڑا کہ وہ تصرف کرنے والے ہیں. وقالوا معنی الحدیث, اور انہوں نے کہا کہ حدیث کا معنی یہ ہے ان علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یستحق التصرف فی کل ما یستحق الرسول التصرف فیہ ومن ذلک امور المؤمنین فیکون امامہم. تو انہوں نے کہا کہ اس حدیث سے بعد اہل تشیع اسکول آف تھاٹس نے یہ رائے پکڑی کہ حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا بھی ہر اس چیز میں تصرف کر سکتے ہیں جس میں رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تصرف کر سکتے. اس میں وہ مومنین کے جو امور ہے وہ بھی مراد ہیں اس میں. لہٰذا یہ حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا جو ہیں یہ مومنوں کے امام قرار پائے. امام طیبی نے فرمایا لا یستقیم ان تحمل الولایت والامامت, یہاں سے ولایت سے امامت مراد نہ لو. ولایت اور چیز ہے, امامت اور چیز ہے. امامت میں تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امامت کا حکم دیا گیا تھا. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بذات خود امام تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب قریب الوصال ہوئے تو آپ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امامت سونپی, تو وہ زیادہ حقدار تھے. اور ان کے بعد حضرت عمر فاروق, حضرت عثمان غنی, پھر مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. قال الطيب لا يستقيم ان تحمل الولاية والامامة التي هي التصرف في امور المؤمنین, کہ اس ولایت کو اس امامت پر محمول بالکل نہ کیا جائے جو مومنین کے بارے میں تصرف کرنے کے بارے میں ہے. کیوں؟ کیونکہ لأن المتصرف المستقل فی حیاتی ہوا, کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بذات خود تصرف کرنے والے تھے اپنی حیات میں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے علاوہ کوئی بھی مومنین کے امور میں تصرف کرنے والے
वाला नहीं था। और ये हदीस मुबारक जो है वो आप अलैहिस्सलाम की ज़ाहिरी हयात मुबारक में है। इसका वाज़ेह और साफ मतलब ये हुआ कि इसका मतलब हरगिज़ नहीं, ये नहीं कि जिसका मैं मालिक हूं और जिसका मैं सरदार हूं, मेरे बाद आज वसाल भी वही सरदार होगा, बल्कि इससे मुराद ये है कि आप अलैहिस्सलाम जिससे मोहब्बत फरमाते हैं, हजरत अली मुर्तज़ा शेर खुदा भी उससे मोहब्बत फरमाते हैं। फिर आप अलैहिस्सलाम जिसको महबूब हैं, हजरत अली मुर्तज़ा शेर खुदा भी उसको महबूब हैं। फिर हजरत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला, नबी करीम अलैहिस्सलाम जिसकी मदद करने वाले हैं, हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी उसकी मदद करने वाले हैं। देखें हजरत नबी करीम अलैहिस्सलाम ने कितने ग़ज़वात में मोमिनीन की मदद फरमाई, तो हजरत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने भी मदद फरमाई। इसी तरह हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत उमर फारूक, हजरत उस्मान गनी सब ने मदद फरमाई है। सारे सहाबा किराम जो हैं वो एक दीवार बनकर लड़े हैं, वो आपस में यकजान होकर मुकाबला किया उन्होंने कुफार का, तो तब जाकर फतह मक्का हुआ और बहुत सी फतूहात हासिल हुई हैं। बहरहाल ये लिखा हुआ है फयाजिबु अन युहमल अल महब्बती, तो जरूरी ये है कि इस लफ्ज़ मौला को मोहब्बत पर महमूल किया जाए, वलाए इस्लाम पर महमूल किया जाए, व नहमिहिमा और इन जैसे दीगर नासिर मोतिक वगैरह पर महमूल किया जाए। लिहाजा इससे हमें आज साफ पता चल गया कि हम मौला अली को मौला अली कह सकते हैं। हाँ, मौला से मुराद रब नहीं होगा, मौला से मुराद ये नहीं होगा कि जैसे नबी करीम अलैहिस्सलाम जो हैं वो अपनी हयात में तमाम मोमिनीन का के उमूर को तसर्रुफ करने वाले थे, उसमें आप अलैहिस्सलाम आपका अलैहिस्सलाम का हर हुक्म जो है वो हुक्म आहर था। इस तरह हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में नहीं है, बल्कि ये लफ्ज़ मौला जो बोला गया है ये मोहब्बत पर बोला गया है, वलाए इस्लाम पर बोला गया है, ये नासिर पर बोला गया है, ये मोतिक पर बोला गया है। ये उस सेंस में बोला गया जो अभी मैंने हदीस बयान की है कि बाद लोग जो हैं वो हजरत अली मुर्तज़ा शेर खुदा से बोगज़ रखते थे, तो मौला हजरत नबी करीम अलैहिस्सलाम ने ये बयान फरमा दिया कि आप इससे बोगज़ ना रखो, क्योंकि अगर मैं आपको महबूब हूं तो फिर आपको अली भी महबूब होना चाहिए। बहरहाल मौला अली कह सकते हैं, हजरत अली भी कह सकते हैं, हजरत भी इज्जत का लक़ब है, मौला भी इज्जत का लक़ब है, इसमें किसी किस्म के कोई कबाहत नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि हमें हक की जानब गामज़न फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।